मेरी जिठानी और मैंने एक ही दिन दो बेटियों को जन्म दिया, मगर जिठानी की बेटी उसी वक्त फौत हो गई। जिठानी ने मुझे बद्दुआ दी कि अल्लाह करे तुम्हारी बेटी भी फौत हो जाए। अगर ये बच गई तो मैं इसका जीना हराम कर दूंगी। अब मैं हर वक्त अपनी बेटी को जिठानी की नजरों से दूर रखती, मगर जब मेरी बेटी 17 साल की हुई तो हर वक्त उसके सर में दर्द रहता। वो सारा दिन अपने कमरे में अंधेरा करके सोई रहती। एक दिन बेटी का पर्स चेक किया तो दिमाग चकरा गया। मैं भागती हुई बेटी के कमरे में गई। कमरे में अंधेरा था, मगर जैसे ही बेड पर हाथ मारा तो सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि वहां तो एक ठंडी चीज। आज फिर मेरी बेटी कॉलेज से आते ही अपने कमरे में घुस गई थी। न सलाम, न दुआ, और ना ही उसने मुझसे खाना मांगा। मेरी ममता तड़प उठी। मैंने माहम के कमरे का दरवाजा खोला तो वो खिड़कियों पर पर्दे डाले, अंधेरा किए, सर पर कपड़ा बांधे लेटी हुई थी। मुझे तशवीश हुई तो पूछा, बेटा तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? क्या हुआ है मेरी जान? मैं कुछ दिनों से नोट कर रही हूँ, तुम कुछ उलझी उलझी सी रहती हो। मेरी बात सुनकर माहम ने बेजारी से मेरी जानिब देखा और बोली, मामा, मुझे कुछ देर आराम करना है, मेरे सर में दर्द है, आप कमरे से तशरीफ ले जाएं। प्लीज मुझे कुछ देर के लिए तन्हा छोड़ दें। मैं उसका मुंह देखती रह गई। बेटा आओ, मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलती हूँ। मेरी परेशानी फितरी थी, मगर वो बेड से उठी। उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे कमरे से बाहर ले आई और बोली, मैं आराम करूंगी तो खुद ब खुद ठीक हो जाऊंगी। इतना कहकर उसने मेरे मुंह पर दरवाजा बंद कर लिया था। मैं हैरानो परेशान सी खड़ी रह गई कि आखिर इसको हो क्या गया है। वो रात गए तक कमरे में बंद रहती थी। जावेद साहब आए तो वो भी अपनी लाडली बेटी का पूछने लगे थे। मैंने साफ साफ बता दिया कि मां किसी से बात नहीं करना चाहती, मगर वो उससे मिलने की जिद करने लगे तो हम दोनों महन के कमरे में चले गए। अब की बार कमरे की लाइट्स ऑन थी। हम जैसे ही कमरे में दाखिल हुए, महम घबरा सी गई थी। परेशानी उसके चेहरे से साफ नजर आ रही थी। क्या बात है महम, क्या छुपा रही हो? मैंने पूछा तो वो बुखला सी गई और अपनी बुखलाहट पर पर्दा उसने मुझ पर गुस्सा करके दिया था। मम्मा, क्या मसला है आपके साथ? मैं अब बच्ची नहीं हूँ, 17 साल की बालिग लड़की हूँ। मुझे लगता है कि अब आप लोगों को मेरे कमरे में नॉक किए बिना नहीं आना चाहिए था। महम की बातें सुनकर जावेद साहब मुस्कुरा दिए और बोले, वक्त कितनी जल्दी गुजर जाता है ना। हम माँ बाप अपने बच्चे को हमेशा बच्चा ही समझते रहते हैं। माहम बिल्कुल ठीक कह रही है, वो अब बड़ी हो गई है। फिर वो माहम से मुखातिब हुए, तुम ठीक 5 मिनट के बाद नीचे लाउंज में आकर मुझसे मिलो। जावेद साहब ने इस बात को बिल्कुल मामूली लिया था, लेकिन माँ का दिल तो ढेरों वसवसों में गिर गया था। मुझे दाल में कुछ काला महसूस हुआ। मेरा दिल हजारों वसवसों के तहत कांप उठा था। थोड़ी देर बाद माहम नीचे आ चुकी थी। अपने बाप के साथ उसने हल्की फुल्की गुफ्तगू की। मुझसे बात करने से वो गुरेज करती रही। मुझे वो बदली बदली सी महसूस हो रही थी। उसकी सुर्ख आंखें मुझे मजीद परेशान कर रही थी। मैंने जावेद साहब से जिद की कि हम माहम को डॉक्टर के पास ले चलते हैं। जावेद साहब ने माहम को अपने पास बुलाकर बिठा लिया और बोले, बेटा हम तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलते हैं। जैसे ही उन्होंने माहम के सर पर बंधा कपड़ा उतारने के लिए हाथ आगे बढ़ाया, वो फुदक कर पीछे हट गई और बोली कि मैं चेंज करके आती हूँ। हम उसे डॉक्टर के पास ले गए। चेकअप के बाद डॉक्टर बोला कि परेशानी की कोई बात नहीं है, आपकी बेटी बिल्कुल ठीक ठाक है। मुझे मजीद तशवीश होने लगी थी। मैंने भी ठान लिया था कि सुबह माहम जैसे ही कॉलेज जाएगी, मैं पीछे से उसके कमरे की तलाशी ले लूंगी, ताकि मुझे पता तो चले कि मेरी बेटी किस चीज को लेकर परेशान है। इंतजार की घड़ियां आखिर खत्म हुई। माहम जैसे ही कॉलेज के लिए घर से निकली, मैं भागकर उसके कमरे की तरफ गई। जैसे ही दरवाजा खोलने की कोशिश की तो वो मुझे मुंह चिढ़ाने लगा। उसकी 17 साल जिंदगी में ऐसा पहली बार हुआ था कि वो अपने कमरे को लॉक करके गई थी। बात वाकई फिक्र करने की थी। रह रहकर मेरा शक अक्सा पर जा रहा था। अक्सा से माम की चंद माह पहले ही दोस्ती हुई थी। वो किरदार की अच्छी नहीं थी। कई लड़कों के साथ उसके अफेयर्स भी थे।
میں نے جب ماہم کو اس کے ساتھ دوستی کرنے سے منع کیا تو وہ بھڑک گئی تھی۔ اس دن ماہم کافی دیر سے گھر لوٹی تھی۔ آتے ہی وہ اپنے کمرے میں گھس گئی۔ میں بڑی ہی دیر تک انتظار کرتی رہی کہ وہ کمرے سے باہر آئے، مگر جب وہ باہر نہیں آئی تو میں ہی اس کے کمرے کی جانب چل پڑی۔ کمرے کا دروازہ کھولا تو خاموشی اور اندھیرا ہر سو چھایا ہوا تھا۔ میں دبے قدموں آگے بڑھی تھی۔ ماہم کا چہرہ اندھیرے کی وجہ سے مجھے بڑی دقت سے نظر آیا تھا۔ وہ سر پر کپڑا باندھے لیٹی ہوئی تھی۔ میں جیسے ہی بیڈ پر بیٹھی، کوئی ٹھنڈی سی چیز میرے ہاتھ سے ٹکرائی تھی۔ میں ایک دم سے اچھل پڑی۔ میرے اچھلنے پر ماہم کی آنکھ کھل گئی۔ وہ مجھے اس طرح اپنے کمرے میں دیکھ کر گھبرا سی گئی تھی۔ اسی گھبراہٹ میں وہ بولی، ماما آپ جلدی سے کمرے سے نکل جائیں۔ میں کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ وہ چلا اٹھی، آپ جاتی ہیں یا میں آپ کو زبردستی باہر نکالوں؟ کمرے میں ابھی بھی اندھیرا تھا۔ میں اٹھی اور آخری نظر اس کے بیڈ پر ڈال کر دیکھنا چاہا کہ آخر وہ ٹھنڈی سی چیز کیا تھی جو مجھے محسوس ہوئی تھی، لیکن اندھیرے کے باعث میں کچھ نہ دیکھ سکی اور کمرے سے باہر آ گئی۔ شام کے 6 بج چکے تھے۔ اچانک ماہم بن ٹھن کر اپنے کمرے سے نکلی اور گھر سے باہر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ میں اس کی جانب لپکی، مگر تب تک وہ گاڑی میں بیٹھ کر جا چکی تھی۔ مجھے اس کی بہت فکر ستا رہی تھی۔ میں نے ایک بار پھر سے اپنی قسمت آزمانے کا فیصلہ کیا۔ میں ماہم کے روم کی جانب تلاشی کی نیت سے بڑھی تھی، لیکن روم آج بھی لاک تھا۔ میں نے اس سے کال کر کے پوچھا تو وہ بولی، میں ارسلان کے ساتھ آؤٹنگ پر آئی ہوئی ہوں، ڈنر اسی کے ساتھ کروں گی۔ ارسلان ماہم کا چچا ذات تھا۔ یہ سن کر تو میں چکرا کر ہی رہ گئی کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ گھر میں بہت خاموشی تھی۔ بس ایسی ہی خاموشی ہمارے گھر میں ماہم کی پیدائش سے پہلے بھی ہوا کرتی تھی۔ مجھے آج بھی وقت یاد ہے جب میرے ساس سسر حیات تھے اور ہم سب ایک ہی گھر میں رہا کرتے تھے۔ میں گھر کی چھوٹی بہو تھی۔ میرے بڑے دیور کی شادی ہماری شادی کے بعد ہوئی تھی۔ میری شادی کے 4 سال بعد آمنہ میری جٹھانی بن کر اس گھر میں آئی تھی۔ میری اور آمنہ کی آپس میں تب تک بہت گہری دوستی تھی جب تک وہ ماں بننے والی نہیں ہوئی تھی۔ شادی کے 3 ماہ کے بعد ہی اس نے خوشی کی خبر سنا دی تو سب میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے تھے کہ اب تک میں نے خوشخبری کیوں نہیں سنائی تھی۔ میں سارا دن پڑی روتی رہتی تھی۔ آمنہ بھی اب مجھ سے دور دور رہنے لگی تھی۔ اس دوری کی وجہ مجھے آمنہ کی گود بھرائی والے دن سمجھ میں آئی تھی۔ میں رسم کرنے لگی تو اس نے میرا ہاتھ تھام کر مجھے روک دیا تھا اور بولی، باجی برا مت منائیے گا، مگر بانجھ عورت اگر گود بھرائی کی رسم کرے تو اچھا شگن نہیں ہوتا۔ میں حیرت زدہ اس کا منہ تکتی رہ گئی۔ مجھے آج تک کسی نے بانجھ نہیں کہا تھا۔ اس نے مجھ پر یہ کلنک بھی لگا دیا تھا۔ میرا آمنہ سے اتنا دل برا ہوا کہ ہمارا بول چال بھی بالکل ہی ختم ہو گیا تھا۔ مجھے خود اپنا آپ ایک بوجھ لگنے لگا تھا۔ آمنہ نے اپنے بیٹے کا نام احسن رکھا تھا۔ میں سارا دن روتی رہتی اور اولاد کے لیے دعائیں مانگتی رہتی تھی۔ جاوید صاحب کا بزنس بڑی ترقی پکڑ رہا تھا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے دولت کما رہے تھے۔ اب تو میرے شوہر بھی پریشان رہنے لگے تھے کہ آخر اتنی جائیداد جائے گی کہاں، ہمارا تو کوئی وارث ہی نہیں تھا۔ چند ماہ کے بعد ہی آمنہ نے پھر سے ساس کو خوشی کی خبر سنا کر انہیں مجھ سے دور کر دیا تھا۔ وہ دونوں اب میرے شوہر کے لیے نیا رشتہ ڈھونڈنے لگے تھے۔ مجھے لگا تھا کہ اب تو میں برباد ہو جاؤں گی، مگر میرے شوہر نے شادی سے صاف انکار کر دیا تھا۔ آمنہ کی خواہش تھی کہ دوسری اولاد بیٹی ہو جائے تو اس کی فیملی مکمل ہو جائے۔ میری قسمت بہت اچھی تھی۔ خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ میں بھی انہی دنوں امید سے ہو گئی۔ ہمارے گھر میں بہار آ گئی تھی۔ آمنہ کے سوا سبھی لوگ خوش تھے۔ آمنہ کی طبیعت اس بار بہت خراب رہی تھی۔ ڈاکٹر نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ بچے کی حالت کافی نازک ہے۔ پھر ہوا یوں کہ آمنہ نے مردہ بچے کو جنم دیا اور میرے گھر ماہم نے آنکھ کھولی۔ ماہم میری گود میں کیا آئی، آمنہ کی آنکھوں کے آگے تو اندھیرا ہی چھا گیا۔ اپنے بیٹے کے باوجود وہ میری ماہم پر نظر ٹکا کر بیٹھی رہتی، ٹھنڈی آہیں بھرتی رہتی۔ مجھے آمنہ سے بہت خوف آنے لگا تھا۔ میں نے جاوید صاحب کی بہت منت سماجت کر کے نیا گھر لینے کو کہا تھا۔ میں انہیں یہی کہتی تھی
कि आमना मुझसे मेरी बेटी छीन लेगी। मेरा शौहर मेरी इस बात को हंसकर टाल देता था, मगर वो नहीं जानते थे कि मैंने आमना के होने वाले बच्चे के साथ क्या किया था, और उसका बच्चा मेरी वजह से ही मुर्दा पैदा हुआ था। मगर जब मेरी हालत खराब रहने लगी, तब मुझे डिप्रेशन हो गया, तो उन्होंने नए घर की जिद मान ली थी। फिर आमना ने अगले साल एक और बेटे को जन्म दिया, जिसका नाम उसने अरसलान रखा था। जिस दिन हम नए घर में शिफ्ट होने जा रहे थे, आमना मुझसे मिलने आई और बोली, दुआ करना अल्लाह ताला इस बार मुझे भी बेटी दे दे। मुझे बेटियां बहुत अच्छी लगती हैं। अगर अल्लाह ने मुझे बेटी ना दी तो मैं तुमसे तुम्हारी बेटी को छीन लूंगी। मैं बद्दुआ देती हूँ कि अल्लाह तुमसे तुम्हारी माहम छीन ले। आमना की बद्दुआ से मैं डर गई थी। बड़ी ही अजीब औरत थी, अपने दो बेटों पर भी राजी ना थी। उस दिन के बाद हमने एक दूसरे से मिलना जुलना ही छोड़ दिया था। सास ससुर के फौत हो जाने के बाद तो हमारा उनसे राब्ता बिल्कुल कट गया था। न हम उनकी खुशी में जाते और ना ही मौत पर। हमें एक दूसरे की बिल्कुल भी खबर नहीं थी। मगर माहम के कॉलेज में एक नई लड़की अक्सा जब से आई थी, हर काम ही उल्टा हो रहा था। उसकी वजह से माहम खासी बदतमीज हो गई थी। और तो और उसने अपनी फ्रेंड अरसलान से भी उसको मिलवा दिया था। ये माहम गड्ढे मुर्दे उखाड़ने उठ खड़ी हुई थी। मुझे अरसलान एक नजर नहीं भाता था, मगर मैं माहम की खातिर खामोश रही। मगर अब ये सब मेरी बर्दाश्त से बाहर हो चुका था। मुझे अनजाने खौफ में घेरा हुआ था। माहम घर आई तो मैंने उससे कहा कि तुम्हारे चचा अरसलान के लिए तुम्हारा रिश्ता मांग रहे हैं। अब तो तुम दोनों में दोस्ती भी हो गई है, तुम कहो तो हाँ कर दूं। ये बात मैंने बहुत डरते डरते बोली थी। इस बात के पीछे बहुत से खौफ छुपे हुए थे। मेरी बात सुनकर माहम आगे बढ़ी और बोली, मामा, अरसलान मेरा दोस्त है, इससे आगे कुछ भी नहीं। मैं जानती हूँ आपने मुझसे ये सवाल सिर्फ इसलिए किया है क्योंकि आप मुझ पर शक करती हैं, लेकिन मामा, आपको थोड़ी सी तो शर्म आनी चाहिए थी। इतना कहकर वो अपने कमरे में चली गई थी। लेकिन शाम तक माहम का गुस्सा ठंडा नहीं हुआ था, इसलिए मैं उसके कमरे में चली गई। लेकिन मुझे देखकर वो शदीद घबरा गई। उसका कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। सर पर कपड़ा बांधकर वो कोई चीज हाथ में लिए बैठी थी। अंधेरे के बायस मैं कुछ भी न देख पाई। मैं खामोशी से उठकर कमरे से बाहर निकल आई थी और मैं सीधी अक्सा के घर गई। उसको मैंने आड़े हाथों लिया। उससे सच बुलवाने के लिए मैंने उस पर बहुत जोर डाला तो वो बोल पड़ी, आंटी, असल में माहम किसी लड़के को पसंद करती है। माहम ने एक मोबाइल ले रखा है, उस मोबाइल पर वो अपने उसी दोस्त से बातें करती है। अक्सा की बातें सुनकर मैं खामोशी से घर चली आई थी, लेकिन ताज्जुब की बात थी कि मैंने माहम के कमरे से कभी भी फोन पर बात करने की आवाज ना सुनी थी। माहम के बेड पर पड़ी ठंडी सी चीज मोबाइल जैसी भी नहीं थी, पर मुझे लगा कि ये सब मेरा वहम ही है और हकीकत वही है जो मुझे अक्सा ने बताई है। घर आकर मैंने इस बात का माहम से जिक्र नहीं किया था। अगले कुछ दिन हमारे घर सुकून रहा, लेकिन इतवार के दिन अचानक मेरे देवर और जेठानी हमारे घर आ गए। मैं उनको देखकर घबरा गई थी। उनको जल्दी से घर के बाहर से ही चलता करके माहम के पास गई, उससे जांच पड़ताल की, मगर वो नहीं जानती थी कि उसके चचा चची हमारे घर आए थे। मैंने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया था। माहम अब भी कमरे में हर वक्त अंधेरा करके लेटी रहती थी। मैं उसकी फिक्र से आजाद हो चुकी थी। मैंने ये सोचकर खुद को समझा लिया था कि इस उम्र में लड़कियां दोस्ती कर ही लेती हैं, मगर मेरी ये बेफिक्री भी ज्यादा दिन तक कायम ना रह सकी। मैं शाम में माहम के कमरे में गई तो उसके हाथ में मोबाइल के बजाय कुछ और ही था। वो चीज मैं गौर से देख ना पाई थी, मगर कुछ था जो मुझे अंदर तक हिला गया था। मैंने माम से साफ साफ पूछ लिया, आखिर तुम्हारे पास ऐसा क्या है जो तुम मुझसे छुपाती हो? माम अचानक से मुझ पर गुस्सा करने लगी। मामा, छुपाती तो आज तक आप आई हैं, कुछ राज की बातें मुझे आपसे उम्मीद नहीं थी। खैर, आप ये सब छोड़ें और आमना चच्ची के घर जाएं, उन्होंने भी आपसे कोई जरूरी बात करनी है। माहम की बात सुनकर मैं अपने आपे में ना रही। मुझे नहीं मालूम था कि माहम किस चीज की तरफ इशारा कर रही है। मैं फौरन उठी और आमना के घर जाने के लिए गाड़ी में बैठ गई। उनके घर पहुंचते ही मैं खूब बरसी
अपने देवर और जेठानी को उनकी औकात याद दिलाई और साफ साफ अल्फाज में समझा दिया कि मेरी माँ हमसे दूर रहे। तभी मेरे देवर बोले, यही बात आज मैं तुम्हारी बेटी को समझाने आया था कि वो मेरे अरसलान से दूर रहे। उनकी बात सुनकर मैं परेशान सी हो गई। आमना के लबों पे तल्ख मुस्कुराहट फैली हुई थी। अब मजीद कुछ भी कहने सुनने की मुझ में ताकत नहीं थी। मैं खामोशी से घर आ गई थी। घर आकर मैंने अपने शौहर के सामने अपना सारा दुख दर्द रख दिया था। अपने सारे वसवसे उनको सुनाकर रोने लगी थी, मगर उन्होंने एक लफ्ज भी शफकत का नहीं बोला था। उल्टा वो मुझ पर ही बरस पड़े थे। जिंदगी में पहली बार वो मुझसे इतनी ऊंची आवाज में मुखातिब हुए थे। उन्होंने मुझे बहुत समझाया था कि बेगम इतनी बड़ी गलती मत करो। पहले भी मैं तुम्हारे कहने पर अपने भाई से अलग हुआ हूँ और अब तुम क्या चाहती हो। वो ये कहकर बाहर चले गए थे और मैं खुद को बेबस महसूस कर रही थी। कोई मेरा साथ देने को तैयार नहीं था। जिस पैसे पर मुझे इतना मान था कि मैं आमना को किसी गिनती में नहीं लाती थी, अब वही पैसा मुझे मुंह चिढ़ा रहा था। काश उस वक्त मैं अपने शौहर की बात मान लेती और घर अलग ना करती, तो आज मुझे मुंह की ना खानी पड़ती। मैं कुछ करने की हिम्मत रखती थी और ना ही ताकत। बस उठकर माहम के पास चली गई थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या बात करूंगी, क्या कहूंगी, क्या सुनूंगी, लेकिन फिर भी मैं उसके पास चली गई थी। वो फिर से हाथ में कुछ पकड़े बैठी थी। मैंने उस चीज की जानिब कोई तवज्जो नहीं दी। मैंने आखिर बात शुरू की थी, माहम तुम क्या चाहती हो। मेरी बात सुनकर वो बड़े आराम से बोली थी, मामा अरसलान के साथ शादी करना चाहती हूँ। उसकी बात सुनकर मेरा दिल बुरी तरह से धड़का था, लेकिन मैं अपने जज्बात पर काबू डालकर बोली, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि अरसलान अच्छा लड़का नहीं है। माँ मुस्कुरा दी और बोली, तो मामा क्या आप अच्छी लड़की थी? मेरे बाप ने भी आपसे गुजारा किया है ना। खैर अरसलान के वालिदैन मेरा रिश्ता लेकर आने वाले होंगे, तब तक मैं बाबा को कुछ दिखाना चाहती हूँ। ये कैसी बहकी बहकी बातें कर रही थी वो, मेरी समझ से तो सब बाहिर था। माँ हमने तकिए के नीचे से कुछ निकाला, वही चीज जो वो मुझसे छुपाया करती थी। मैंने उस चीज की तरफ देखा तो मैं सांस भी न ले पाई थी। वो तो मटका था, वही मटका जिसमें मेरे बहुत से राज छुपे हुए थे। माँ हम तुम क्या करने जा रही हो? मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराकर बोली, मामा मेरे साथ हैं, बाबा आपको सब कुछ समझा देंगे। माँ हमने मेरे सर पर बम फोड़ डाला था। मैं एकदम बौखला गई और बौखलाहट में वहां से उठकर उसके पीछे आ गई थी। मैं रोती रही और अल्लाह ताला से माफिया मांगती रही थी। मुझे मालूम था कि मेरा अब बहुत बुरा अंजाम होने वाला था। मेरे शौहर भी आ गए थे। शायद माहम ने उनको भी कॉल करके ऑफिस से बुला लिया था। माहम ने बिना कुछ कहे वो मटका उनकी तरफ बढ़ा दिया और बोली, बाबा मामा ने आपको सारी जिंदगी धोखा दिया है, इसमें सारे सबूत मौजूद हैं। मेरे शौहर जावेद साहब बड़ी हैरत से कभी मुझे तकते तो कभी माहम को। उन्होंने सोफे पर बैठकर वो मटका खो लिया। उसमें बेशुमार खत उनकी गोद में आकर गिरते चले गए थे। उन्होंने बारी बारी उन खतूत को पढ़ना शुरू किया था। उनके चेहरे की हालत बदलती जा रही थी। जाहिर है कोई भी गैरतमंद शख्स अपनी बीवी के आशिक के खतूत पढ़कर कैसे सब्र कर सकता है। उन्होंने वो सारे खत उठाकर फेंक दिए। तभी काम करने वाली ने आकर बताया कि हमारे मेहमान आ चुके हैं। मेरा दिमाग एकदम से घूम गया था। मैं पागलों की तरह लाउंज में आई थी। जी कहिए कैसे आना हुआ? मैं चिल्लाकर बोली थी। आमना मुस्कुराकर बोली, हम माहम को अपनी बेटी बेटी बनाने आए हैं। मैं गुस्से से बेकाबू होती जा रही थी। मक्कार औरत, तुम जानती हो ना ये रिश्ता नहीं हो सकता। फिर तुमने अपने बेटे के पैरों में बेड़ियां क्यों नहीं डाली? या फिर कहीं तुम ही ने तो ये खेल नहीं रचाया? माम आगे बढ़ी और मेरी आंखों में आंखें डालकर चिल्लाई थी, क्यों मामा क्यों? आखिर क्यों नहीं हो सकता ये रिश्ता? मैं एकदम चिल्लाकर बोली, क्योंकि अरसलान तुम्हारा भाई है। पूरे लाउंज में खामोशी छा चुकी थी। माहम रो रही थी। जावेद साहब आगे बढ़े और उन्होंने मेरे मुंह पर थप्पड़ों की बरसात कर दी थी और बोले, मैं आज अभी और इसी वक्त तुम्हें तलाक देकर फारिग कर दूंगा। तुम्हारा तो पूरा वजूद ही धोखा है। तुम तो फितना निकली। माँ हम रो रो कर एक ही सवाल कर रही थी, मामा
آپ نے کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ میں بھی رو دی اور بولی تمہاری چچی اپنے صاحب اولاد ہونے پر بہت فخر کرتی تھی، اسے بہت گھمنڈ تھا۔ اس نے مجھے ایک دن کہا تھا کہ باجی اتنا پیسہ ہونے کا کیا فائدہ جب آپ اپنے آپ سے بانجھ ہونے کا کلنک ہی نہیں اتار سکتے۔ یقین مانو ماہم، مجھے آمنہ کی باتیں بہت دکھ پہنچاتی تھی۔ میں سارا سارا دن روتی اور خود کو بد دعائیں دیتی تھی۔ جاوید صاحب بھی اولاد نہ ہونے پر پریشان تھے اور میری ساس میرے لیے سوتن ڈھونڈ رہی تھی۔ ان دنوں میں نے بہت زیادہ ذہنی اذیت سہی تھی۔ میرا بس چلتا تو میں خود کو ختم ہی کر لیتی۔ پھر یہ ہوا کہ ہمارے گھر آمنہ کا ایک کزن کچھ دن رہنے کے لیے آیا تھا۔ ایک دن میرے دیور فضل بھائی اور آمنہ کی بہت لڑائی ہوئی۔ فضل بھائی آمنہ پر شک کرنے لگے تھے مگر وہ بے قصور تھی۔ اس جھگڑے کے بعد آمنہ کا کزن چلا گیا تھا۔ پھر 2 ماہ کے بعد آمنہ نے خوشخبری سنائی۔ میں نے آمنہ سے اس کے ہونے والی اولاد مانگ لی۔ میں نے اس کے آگے جھولی پھیلا کر کہا کہ تم اپنی ہونے والی اولاد پیدا ہوتے ہی مجھے دیکھ کر مجھ پر احسان کر دینا۔ آمنہ میری بات سن کر بہت تلخ ہو گئی اور بولی کیوں باجی، میں نے یتیم خانہ کھول رکھا ہے کیا جو بانجھ عورتوں کو اولاد بانٹتی پھروں؟ میں بانجھ لفظ سے تنگ آ چکی تھی۔ وہ مجھے بار بار بانجھ کیوں کہتی تھی؟ میں نے بھی آمنہ کو مزہ چکھانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس پر میں نے اپنے پیسے کا زور اور دباؤ ڈالا مگر وہ نہ مانی۔ پھر میں نے ایک شیطانی منصوبہ بنایا۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے خط لکھے اور آمنہ کو کہا کہ یہ خط تمہارے کزن نے بھیجے ہیں۔ وہ حیران رہ گئی تھی اور پھر میرا یہ وار کام کر گیا۔ آمنہ ڈر گئی تھی اور اس کو ڈرتا دیکھ کر میں نے مزید ڈرا دیا۔ یوں میں ہر روز نیا خط لے کر آتی جس کے شروع میں میری جان لکھتی تھی۔ آمنہ بہت ڈر گئی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ ان خطوط کا راز راز ہی رہے گا، اگر تم اپنا ہونے والا بچہ مجھے سونپ دو۔ آمنہ نے مجبور ہو کر میری بات مان لی۔ جس دن ماہم اس دنیا میں آئی میں نے تمہیں آمنہ سے چھپا لیا۔ آمنہ بیچاری نے یہ مشورہ دیا کہ اس کا بچہ پیدا ہوتے ہی مر گیا تھا، جبکہ میں نے حاملہ ہونے کا جھوٹا ڈرامہ رچایا تھا۔ اور پھر جب آمنہ کو معلوم ہوا کہ وہ خط تو میں لکھتی تھی، اس کے کزن نے تو کبھی خط بھیجا ہی نہیں تھا، تب اس نے مجھے بد دعا دی تھی کہ ماہم تمہاری بھی نہ رہے۔ ماہم دیکھو آج کے بعد تم کہاں رہو گی میری بات سن کر سبھی خاموش ہو گئے تھے۔ میں نے آمنہ کے لیے جو گڑھا کھودا تھا اس میں تو میں خود ہی گر گئی تھی۔ میں رو پڑی تھی اور ماہم تم نے یہ کیا کیا؟ اپنے ہی بھائی کو پسند کر لیا۔ میں بہت پریشان تھی۔ ماہم تمہیں آخر وہ مٹکا ملا کہاں سے تھا؟ ماہم زاروں قطار رو رہی تھی، پھر بولی بابا اصل میں ارسلان اقصیٰ کا دوست تھا۔ ایک دن ارسلان اقصیٰ کے لیے بالکل ایسا ہی مٹکا لے کر آیا تھا اور بولا یہ میری ماما نے بنایا ہے۔ میں وہاں تو خاموش رہی مگر گھر آ کر میں نے اسٹور روم چیک کیا۔ مجھے شک تھا کہ ایسا مٹکا ہمارے گھر میں بھی پڑا ہوا ہے۔ میں نے ایک بار دیکھا تھا۔ میں نے وہ مٹکا ڈھونڈا اور اگلے روز کالج لے گئی۔ اس مٹکے پر آمنہ لکھا تھا۔ بس پھر ارسلان مجھے اور اقصیٰ کو اپنے گھر لے گیا۔ وہاں آمنہ مجھے چوم چوم کر رونے لگی اور کہنے لگی کہ میں ان کی سہیلی کی بیٹی ہوں۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ نے ان کی سہیلی سے مجھے زبردستی چھین لیا تھا۔ پھر انہوں نے مجھے ایک کپڑے میں تعویذ باندھ کر دیا اور کہا کہ میں ہر شام اندھیرا کر کے اپنے کمرے میں لیٹ جاؤں اور سر پر اس تعویذ کو باندھ دیا کروں تو اللہ تعالیٰ مجھے جلد ہی میرے حقیقی والدین سے ملا دے گا۔ میں نے ان کی بات پر عمل کیا اور پھر مجھ سے میرے والدین ملنے چلے آئے اور ہر رات سے پردہ بھی اٹھ گیا۔ ماہم رو رہی تھی۔ میرا دل اس کو دیکھ دیکھ کر کٹ رہا تھا۔ پھر وہ بولی میں بہت پریشان ہو گئی تھی، سارا دن اس مٹکے کو چومتی رہتی تھی۔ پھر میں نے ایک دن اس مٹکے کو کھولا تو مجھے اندر سے خط ملے جنہیں پڑھنے کے بعد مجھے آپ سے نفرت ہو گئی تھی کہ آپ نے میرے بابا کو دھوکہ دیا ہے۔ مگر مما آپ نے صرف میرے بابا کو ہی نہیں بلکہ ہم سب کو دھوکہ دیا ہے۔ پھر ماہم جاوید صاحب سے بولی بابا آپ کی اجازت ہے تو میں اپنے حقیقی والدین کے گھر چلی جاؤں، ان کے ساتھ رہنے لگوں۔ ماہم کی بات سن کر میرا تو کلیجہ ہی پھٹ گیا تھا۔ میں جلدی سے آگے بڑھی اور بولی ماہم میں تمہارے بغیر نہیں جی پاؤں گی۔ وہ آگے سے بولی آپ مر ہی جائیں تو اچھا ہوگا۔ ماہم کی بات سن کر لگا کہ جیسے میں واقعی ہی مر گئی ہوں۔
جاوید صاحب سے اجازت لے کر مام ہمارے گھر سے چلی گئی تھی۔ اب وہ اپنے بابا سے ملنے ان کے آفس چلی جاتی تھی، مگر اس نے ایک بار بھی پلٹ کر میری خبر نہیں لی۔ جاوید صاحب مجھ پر نظر ڈالنا بھی گوارا نہیں کرتے تھے۔ میں سارا دن روتی رہتی ہوں، میں نے لوگوں کے ساتھ دھوکا کیا تھا، آج قسمت نے میرے ساتھ دھوکا کر دیا، اور اتنا بڑا دھوکا کہ میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہی ہوں۔